जमादी उल-ऊला 559 हिजरी में जब असदुद्दीन शेर को मिस्र की तरफ रवाना हुआ तो उसके ख्वाब व ख्याल में भी नहीं था कि वो कभी मिस्र पर हुकूमत करेगा। वो तो बस सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के हुक्म के मुताबिक शावर को उसका ओहदा वापस दिलाने जा रहा था। इस फौज को सहराए सीना अबूर करके मिस्र पहुंचना था। मिस्र में ज़रगाम को शामी फौज की पेशकदमी की इत्तला मिली तो वो बिलबिला उठा। उसकी अपनी ताकत ज़्यादा नहीं थी और उसका वाहिद सहारा ईसाई थे। वो उनसे मदद लेना चाहता था, लेकिन इस तरह नूरुद्दीन जंगी ने दिमश्क के गिरदोनवाह हुए मसरानियों के मकबूजा शहरों की तरफ पेशकदमी शुरू कर दी थी, ताकि ईसाई उसकी तरफ मुतवज्जे रहे और शेर को की मुहिम में कोई अखना न डाल सके। शेर को का लश्कर सबसे पहले सरहदी शहर बल्बीस पहुंचा, जहां ज़रगाम के भाई नासिरुद्दीन ने मुकाबला किया, मगर शिकस्त खाकर काहिरा की तरफ भाग निकला। जमादुस्सानिया की आखिरी तारीखों में असदुद्दीन शेर को काहिरा की फसीलों के सामने पहुंचा। ज़रगाम मजबूर होकर मुकाबले के लिए निकला और एक मामूली मुकाबले के बाद कत्ल हो गया। शावर की बिल्ली मुराद पर आई। शेर कोह ने अपने सुल्तान का वादा पूरा करते हुए उसे यकम रजब को दोबारा मिस्र का वज़ीर आज़म बना दिया। उसने पहले की तरह कारोबार हुकूमत संभाल लिया। शेर को चंद दिन काहिरा से बाहर पड़ाव डाले रहा, ताकि शावर हुकूमत शाम को तिहाई आमदनी का खराज देने का वादा पूरा करे या इस बारे में कोई यकीन दहानी कराए। मगर शावर बला का फरेबी था। वह वक्त गुजारता रहा ताकि शेर को मायूस होकर लौट जाए। शेर को इस बदैदी पर बड़ा झिंझलाया। उसने शावर को वादा पूरा करने की तलकीन की और वापस जाने से इनकार कर दिया। शावर ने यह सूरत हाल देखी तो ईसाई हुक्मरानों से मदद मांगी। इन दिनों बैतुल मक़दस की रियासत का बादशाह एलमरिक था। वह शाम के तमाम ईसाई हुक्मरानों में सबसे ताकतवर और बाअज़मत शुमार होता था। शावर ने उसे लिखा कि अगर उसने मिस्र की फौरी मदद न की और नूरुद्दीन जंगी की फ़ौजों को सबक न सिखाया तो नूरुद्दीन जंगी मिस्र पर काबिज़ हो जाएगा, जिसके नतायज खुद नसरानियों के लिए तबाहकुन होंगे। शावर ने नसरानियों को यह पैगाम देकर मोहसिन कशी की ये बदतरीन मिसाल कायम कर दी। उसका पैगाम पाकर बैतुल मक़दस के ईसाई हुक्मरान चौंक उठे। मिस्र पर शामी मुसलमानों के कब्ज़े का साफ मतलब ये था कि वो दोनों तरफ से जंगजू तुर्कमानों के दरमियान घिर जाएंगे। चुनाचे एलमरिक एक बड़ा लश्कर लेकर मिस्र की तरफ रवाना हो गया। नूरुद्दीन ने उन्हें रोकने की कोशिश की, मगर वह मिस्र के महाज को अहम तरीन समझते हुए हर रुकावट को पार करते गए। इस दौरान यूरोप के नसरानियों के बहुत से गिरोह अल-कुदस की ज़ियारत के लिए शाम के साहिलों पर उतर रहे थे। एलमरिक ने इन्हें सूरत हाल से आगाह किया। चुनाचा उनके बहुत से लोग अल-कुदस की हिफाजत के लिए कमरबस्ता हो गए और बाकी मिस्र जाने वाले लश्कर के साथ शामिल हो गए। शेर को नसरानियों की आमद की इत्तला मिली तो वो काहिरा के नवाह से कूच करके बिलबीस आ गया, क्योंकि उसे अपने दिफा के लिए एक किले की फौरी ज़रूरत थी। अगरचे बिलबीस का किला मिट्टी का था और ज़्यादा मजबूत न था, दीवारें बुलंद नहीं थी और फसील के इर्द गिर्द कोई खंदक भी रही थी, मगर इसके सिवा और कोई करीब तरीन पनाहगाह मैसर न थे। शेरकों के बिलबीस में मोर्चाजन होते ही फिरंगी लश्कर मिस्री फौजियों के साथ वहाँ पहुँच गया और सख्ती से मुहासरा कर लिया। अब सूरत हाल नहायत ख़तरनाक हो गई थी। एक कमज़ोर से किले में शामी फ़ौज के बेहतरीन अफराद घिर गए थे। उनका खात्मा नूरुद्दीन जंगी के लिए बहुत बड़ा धचका साबित होता। ताहम शेर को उसका भतीजा सलाहुद्दीन यूसुफ और शामी सिपाही बड़ी पामर्दी से इत्तेहादी दुश्मनों का मुकाबला करते रहे। वो हर सुबह और शाम किले से बाहर निकलकर दुश्मन पर हमलावर होते और मुख्तसर सी झड़प के बाद तेज़ी से वापस आ जाते। दिन गुजरते रहे और मासूरीन की हालत नाजुक होती गई। उनकी आखिरी उम्मीद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी से वाबस्ता थी। नूरुद्दीन को अपने वफादारों को इस तकलीफ दे हालत का पूरा पूरा एहसास था। अब इस मसले का एक ही हाल था और वो ये कि ईसाई हुक्मरानों की पुश्त पर ज़ोरदार सरब लगाई जाए। नूरुद्दीन जंगी की अफवाज ने फिरंगियों के शहरों पर ज़ोरदार हमले शुरू कर दिए। उनका सबसे बड़ा निशाना हारेम था, जिसकी दिफाई अहमियत के लिहाज से ईसाई उसे अल-कुदस का दरवाज़ा समझते थे। इससे पहले भी नूरुद्दीन ने 2 बार हारेम पर फौज कशी की थी, मगर कब्ज़े में कामयाबी नहीं हुई थी। मगर इस बार कभी नहीं कि असूल के मुताबिक मुसलमानों ने भरपूर हमला किया। वह जानते थे कि इस कामयाबी से बिलबीस के मासूर मुसलमानों की ज़िंदगियाँ वापसता हैं। हारेम को बचाने के लिए शाम की तमाम ईसाई रियासतों के हुक्मरान और उमरा अपनी फ़ौजों के साथ पहुँच गए थे। 3 महीने तक खूनरेज़ झड़पें जारी रही।
آخرکار نصرت خداوندی شامل حال ہوئی اور رمضان 559 ہجری میں حارم مسلمانوں کی جھولی میں آ گرا۔ اس مارکے میں 10,000 عیسائی قتل ہوئے۔ انتاچا اور طرابلس کے عیسائی حکمرانوں سمیت ممتاز عیسائی امراء اور سینکڑوں نائٹ گرفتار ہوئے۔ یہ نصرانیوں کی بہت بڑی شکست تھی۔ ادھر بلبیس کے مجاہدوں کو بھی لڑتے لڑتے 3 مہینے ہو گئے تھے۔ وہ کمال مردانگی کا ثبوت دیتے ہوئے اب تک ہتھیار ڈالنے پر آمادہ نہیں ہوئے تھے۔ انہیں باہر کی کچھ خبریں نہیں تھی۔ ان کا سامان رست ختم ہونے کو تھا۔ خوراک کی شدید کمی سے ہر سپاہی متاثر ہو رہا تھا۔ ایک دن اچانک انہوں نے دیکھا کہ عیسائی فوجوں کی صفوں میں خاموشی طاری ہے، گویا ان کا حملہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ مصری فوجیں بھی چپ سادے کھڑی ہیں۔ مسلمانوں کو معلوم نہ تھا کہ سلطان نور الدین جہانگیر نے قلعہ ہارن فتح کرنے کے بعد اب بانیاس کا معاہدہ کیا ہوا ہے اور دشمن اسی سبلے سے ساکت اور جامد ہے۔ وہ حیرت سے یہ منظر دیکھ رہے تھے کہ فرنگیوں کی جانب سے ایک سفیر آیا۔ اس نے شیرکوں کو صلح کی پیشکش کرتے ہوئے کہا کہ وہ محاصرہ ختم کرنے پر تیار ہے، بشرطے کہ مصر کو مصریوں کے لیے چھوڑ دیا جائے، نہ اس پر عیسائی قبضہ کریں نہ مسلمان، دونوں اپنے اپنے علاقوں کو لوٹ جائے۔ شیرکوں نے اس پیشکش کو نعمت غیر مترقبہ تصور کیا اور محاصرے کی سختیوں سے جان طلب مجاہدین کو کوچ کی تیاری کا حکم دیا۔ کچھ دیر بعد شامی مجاہدین بلبیس کے کچے قلعے سے قطار باندھے نکل رہے تھے۔ باہر میدان کے دونوں طرف عیسائی اور مصری سپاہیوں کا ہجوم تھا۔ شیرکو اپنے ساتھیوں کو روانہ کر رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک کلہاڑی تھی۔ وہ اپنے سب سپاہیوں سے پیچھے تھا تاکہ سب کو دیکھ بھال سکے۔ اس کے چہرے کا وقار اور شجاعانہ تیور دیکھ کر ایک یورپی عیسائی افسر آگے بڑھا اور کہنے لگا، آپ کو خوف محسوس نہیں ہوتا کہ کہیں یہ عیسائی اور مصری آپ سے وعدہ خلافی نہ کر بیٹھیں؟ آپ سب کو گھیر کے اس طرح مار دیں کہ نام و نشان تک نہ رہے۔ شیرکو نے حسرت بھرے لہجے میں کہا، کاش کہ وہ ایسا کر گزرے۔ ان کی طرف سے وعدہ خلافی کی ابتدا ہوتی تو میں ان کا وہ حشر کرتا جو دنیا دیکھتی۔ اللہ کی قسم، میں تلوار لے کر پل پڑتا۔ ہمارا کوئی آدمی ان کے کئی آدمیوں کو قتل کیے بغیر نہ مرتا۔ پھر سلطان عادل نور الدین جہانگیر ان کی خبر لیتے، ان کے ملک پر قبضہ کر لیتے اور ان کے باقی ماندہ لوگوں کو مار ڈالتے۔ اللہ کی قسم، میرے یہ سپاہی مجھے منع کرتے رہے، ورنہ میں تو پہلے ہی دن تم سب سے لمٹ لیتا۔ یورپی افسر گھبرا کر اپنے سینے پر سلیب کا نشان بنانے لگا اور پھر بولا، میں شام کے نصرانیوں کو آپ کے بارے میں حیرت انگیز باتیں کرتے سنا کرتا تھا۔ انہیں آپ سے ڈرتا دیکھ کر میں سوچتا تھا کہ آپ کی اتنی ہیبت میں کوئی مبالغہ ہوگا، مگر اب میں جان گیا ہوں کہ وہ درست کہتے تھے۔ یہ ذی الحجہ کا مہینہ تھا۔ شیرکو مجاہدین کو لے کر بلبیس سے روانہ ہوا۔ اگلی بستیوں میں اسے ہارن کی فتح کی خبر مل گئی۔ شیرکو خشکی کے راستے سفر کر رہا تھا جبکہ بلبیس کا محاصرہ اٹھانے والے عیسائی فوجیوں میں ساحل کے ساتھ ساتھ واپسی اختیار کی ہوئی تھی۔ اس میں کرک کا عیسائی حاکم ریجینالڈ بھی تھا۔ بلبیس سے انخلاء کے معاہدے میں یہ طے تھا کہ شیرکو کا تعاقب نہیں کیا جائے گا، مگر ریجینالڈ معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بحری جہازوں کے ذریعے اپنی فوج کو تیزی سے ایک دن کے اندر اسقلان لے آیا اور وہاں سے کرک پہنچ کر شیرکو کے راستے میں گھات لگا کر بیٹھ گیا۔ جب کسی نے اسے معاہدے کا پاس یاد دلایا تو وہ استہزائیہ انداز میں بولا، شیرکو سے خشکی میں تعاقب نہ کرنے کا معاہدہ تھا، میں نے تو سمندر کے راستے سے اس کا تعاقب کیا ہے۔ ممکن تھا کہ ریجینالڈ بے خبری میں شیرکو پر حملہ کر کے مسلمانوں کو شدید نقصان پہنچانے میں کامیاب ہو جاتا، مگر کرک سے کچھ فاصلے پر آ کر شیرکو کی چھٹی اس نے اسے خطرے کا احساس دلایا اور وہ عام راستہ چھوڑ کر ایک غیر معروف راستے پر چل پڑا۔ یہ مسلمان صحیح سلامت شام پہنچ گئے۔ اس دوران سلطان نور الدین جہانگیر نے نصرانیوں کے دوسرے اہم قلعے بانیاس پر بھی قبضہ کر لیا۔ شیرکو اور اس کے مجاہدین کی حالت سے اس فتح کی خوشخبری دو گنی ہو گئی۔ شیرکو کے نوجوان بھتیجے صلاح الدین یوسف کو اس کٹھن مہم میں بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا۔ کسی ملک کی سیاسی، عسکری اور اخلاقی خوبیوں یا خامیوں کو پرکھنے اور سمجھنے کا عملی موقع اس جانسوزی کے بغیر یقیناً نہیں مل سکتا تھا۔